अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन को। पाकिस्तान में सूरत हाल वैसे तो आपके सामने है कि काफ़ी सियासी तौर पर ख़राब सूरत हाल है, लेकिन अब उसमें मज़ीद शिद्दत आती चली जा रही है, बहरान में मज़ीद इजाफा हो रहा है। उसकी वजह यह है कि अब जो इजलास तलब कर लिया कौमी असम्बली का स्पीकर ने, उसके ऊपर अब एक नई बहस है इस वक्त पाकिस्तान में कि क्या ये इजलास आइनी है, कानूनी है या गैर आइनी और गैर कानूनी है, क्योंकि कौमी असम्बली का इजलास सदर ममलिकत तलब करते हैं, समन करते हैं इन अकॉर्डेंस विद आर्टिकल 54 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो क्या ये स्पीकर जो कि पिछली असम्बली में स्पीकर थे, लेकिन इस नई असम्बली में जब तक नए स्पीकर का इंतखाब नहीं होता तब तक स्पीकर की कुर्सी पर इन्होंने बैठना था उस इजलास के शुरू होते साथ ही जब जो इजलास सदर ममलिकत ने बुलाना था, लेकिन वो क्या खुद ही इजलास बुला सकते हैं? अब ये एक कंट्रोवर्सी है। कानूनी तौर पर, आइनी तौर पर इस पर जो सूरत हाल है वो इस व्लॉग में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। नंबर 1। नंबर 2, इमरान खान साहब के हवाले से खबर आ रही है कि तोड़ फोड़ के एक मुकदमे में और एहतजाज के एक मुकदमे में इस्लामाबाद में थाना तरनौल में दर्ज हुआ था। इमरान खान साहब की बरियत हो गई है और कुछ मीडिया में मैं देख रहा हूँ कि उसको बहुत बड़ी खबर के तौर पर कि बहुत बड़ा रिलीफ इमरान खान को मिला है, उसको प्रेजेंट किया जा रहा है। इसकी क्या हकीकत है ये भी आपसे शेयर करेंगे। और तीसरे नंबर पर MQM जो है उनकी ऑडियो लीक्स हो रही हैं और उनकी ऑडियो लीक से उनको तो जो नुकसान हो रहा है सो हो रहा है। इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी मज़ीद ज़मींबोस हो गई है और हो रही है। इस पर भी बात करेंगे कि उन ऑडियो लीक्स में MQM किस तरह बात कर रही है कि जी जाली मैंडेट है 100% या 200%। सबसे पहले खान साहब के हवाले से बात कर लेते हैं कि उनकी जो बरियत हुई है और ख़बर आई है कि जी बहुत बड़ा फैसला है, बहुत बड़ा रिलीफ है, इमरान खान को बरियत मिल गई। और इमरान खान, फैसल जावेद, असद उमर, अली नवाज जमान और मज़ीद कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उनको अदालत ने बरी कर दिया है। और ये जुडिशल मैजिस्ट्रेट मोहम्मद शबीर साहब की अदालत थी, मुकदमा दर्ज हुआ था थाना तरनौल इस्लामाबाद में, ये उसमें बरियत हुई है। अब बहुत सारे लोगों को ये लग रहा है इस खबर के रिपोर्ट होने से कि ये जो 9 मई के वाक़यात हुए थे, 9 मई 2023 को जब खान साहब की गिरफ्तारी हुई थी और 9 मई के वाक़यात पर जो FIRs का इंदराज हुआ था, ये उसमें से एक मुकदमा है और इसमें बरियत हुई है तो बहुत बड़ा रिलीफ है। लेकिन ये उसमें से मुकदमा नहीं है, ये 26 मई 2022 का मुकदमा है। आपको मालूम है कि 25 मई 2022 वो कॉल दी थी खान साहब ने और लॉन्ग मार्च हुआ था और वो KPK से चले थे और इस्लामाबाद तक आए थे, उसके बाद कॉल ऑफ कर दिया था। तो वहाँ पे 26 मई 2022 को एक मुकदमा थाना तरनौल इस्लामाबाद में दर्ज हुआ था खान साहब, असद उमर, फैसल जावेद, अली नवाज जमान और मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं के ख़िलाफ़। तो ये जो बरियत हुई है, इस बरियत का ताल्लुक 9 मई के किसी भी FIR से नहीं है। तो ये मैं क्लियर कर दूं आपको कि जो लोग ये समझ रहे हैं या जो लोग इसको इस तरह से प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि 9 मई में कोई रिलीफ अदालत की तरफ से मिला है, तो अदालत की तरफ से 9 मई में कोई रिलीफ नहीं मिला है। ये साल पुराना, 9 मई 2023 से भी साल पुराना एक मुकदमा, जब नई नई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हुई थी और खान साहब ने लॉन्ग मार्च की कॉल दी थी, ये तब एक मुकदमा दर्ज हुआ था, उसमें बरियत हुई है। ले जी, इसमें क्लैरिटी होगी। अब आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं कि जो कौमी असम्बली का इजलास है तलब कर लिया गया है, अब क्या वो ठीक तलब हुआ है, वो आइनी है, वो कानूनी है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि सदर ममलिकत का इख्तियार है, उनका प्रिविलेज है, उनका प्रेरोगेटिव है कि वो कौमी असम्बली का इजलास तलब करें, स्पीकर साहब नहीं कर सकते। जबकि जो मौजूदा इत्तेहाद है PDM2, उनका मौक़िफ़ यह है कि सदर ने क्योंकि नहीं किया और आइन का तकाजा है कि इजलास तलब होना चाहिए था 21वें दिन जनरल इलेक्शन की तारीख के बाद, तो वो स्पीकर कर सकता है और स्पीकर ने किया तो सही किया। अब इसके ऊपर कानूनी पोजीशन क्या है उसके ऊपर मैं आपको थोड़ा सा अपनी राय दे देता हूँ। और वैसे रेड कार्पेट उन्होंने बिछा दिया है और इजलास कल उन्होंने तलब किया हुआ है, शेरवानियाँ पहन के कल उन्होंने वहाँ पे पहुँच जाना है। लेकिन कानूनी तौर पे जो सिचुएशन है वो ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। आर्टिकल 54 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा क्लियरली ये कहता है दैट इट इज़ द प्रेरोगेटिव और द प्रिविलेज ऑफ द प्रेजिडेंट ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान टू समन a session of the national, he may summon a session, यानी कि ये सदर का सवाबदीद है कि वो कौमी असम्बली का इजलास तलब करे। और अगर आर्टिकल 50 के साथ मिलाकर आप इसको देखें तो आर्टिकल 50 जो कि मजलिस शूरा यानी कि पार्लियामेंट की बात करता है, उसमें ये लिखा हुआ है कि जो मजलिस शूरा पार्लियामेंट है वो दैट कंसिस्ट्स ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान एंड द 2 हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट, यानी कि सेनेट और नेशनल असम्बली। यानी कि सिर्फ सेनेट और नेशनल असम्बली पार्लियामेंट नहीं है, प्रेसिडेंट
کا عہدہ یا دفتر بھی پارلیمنٹ کا حصہ ہے. یہ 3 اہم ستون ہیں پارلیمنٹ کے: صدر مملکت، سینٹ اور قومی اسمبلی. تو صدر مملکت پارلیمنٹ سے باہر کی کوئی چیز نہیں ہے. پہلی چیز یہ آرٹیکل 50 میں. پھر آرٹیکل 54 یہ کہہ رہا ہے کہ اس پارلیمنٹ کا جب اجلاس بلانا ہے، سمن کرنا ہے، تو وہ صدر مملکت نے کرنا ہے. یہ صدر مملکت کا ثواب بھی دیا. یہ آرٹیکل 54 کہہ رہا ہے. اب صدر مملکت یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا، تو وہ فیصلہ ہو جائے. وہ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد کینڈیڈیٹ سنی اتحاد کونسل میں گئے ہیں، تو وہ ان کا جو حصہ بنتا ہے ان کو دے دیا جائے. کورم پورا ہو جائے گا، تمام ممبرز پورے ہو جائیں گے، تو پھر میں اجلاس طلب کروں گا. لیکن ادھر آپ کو پتہ ہے کہ آج بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھرپور بحث ہوئی ہے، اور اس میں پی ٹی آئی کے وکلاء بھی پیش ہوئے ہیں، مخالفین بھی ان کے سیاسی جو ہیں وہ پیش ہوئے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ نشستیں مخصوص ہمارا جو حصہ ہے ہمیں ملے، وہ چاہتے ہیں کہ اس سے بھی ان کو محروم کیا جائے اور یہ ان کو نہ ملے. فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بہرحال محفوظ کر لیا ہے. اب فیصلہ کیا آئے گا وہ تو ہمیں پتہ لگ جائے گا. بٹ ان دا مین وائل اجلاس کل طلب ہو چکا ہوا ہے. اب یہ اجلاس کی آئینی حیثیت پہ میں بات کر رہا ہوں اس وقت آپ کے ساتھ. تو جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ اٹ از دی ڈسکریشن آف دی پریزیڈنٹ ٹو کال دی سیشن فار ٹو سمن دا سیشن آف دا نیشنل اسمبلی. اور نہ صرف اس کو سمن کرنا بلکہ اس کو پوسٹ پون کرنا. پروروگ کا ورڈ استعمال ہوا، پروروگ کا ورڈ استعمال ہوا ہے آئین میں کہ صدر اس کو سمن بھی کر سکتا ہے، اس کو پوسٹ پون بھی کر سکتا ہے. اچھا جی، اب صدر نے کیا نہیں تو وہ کہتے ہیں جی اسپیکر نے کر لیا. کیا اسپیکر کر سکتا ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. اب اسپیکر کا جو اختیار ہے نا، وہ جو کام صدر کا کرنے والا ہے وہ اسپیکر کس صورت میں کر سکتا ہے؟ ایک تو وہ اس صورت میں کر سکتا ہے کہ اگر جو ہے صدر اپنی سیٹ پر اویلیبل نہیں ہے. مثال کے طور پہ آرٹیکل 49 بات کرتا ہے کہ جب صدر صاحب ایبسنٹ ہیں، ملک سے باہر ہیں یا بیمار ہیں یا وہ عہدہ خالی ہو گیا، تو اس صورت میں پہلے چیئرمین سینٹ ول ایکٹ ایز دا پریزیڈنٹ. اگر چیئرمین سینٹ بھی اویلیبل نہیں ہے تو پھر اسپیکر نیشنل اسمبلی ول بی دی ایکٹنگ پریزیڈنٹ، یعنی کہ صدر کے جو اختیارات ہیں ان کو وہ ایکسرسائز کر سکتا ہے. لیکن یہاں پہ تو یہ صورتحال ہے نہیں. صدر صاحب اپنی کرسی پر موجود ہیں، چیئرمین سینٹ بھی ہیں، اور اگر صدر نہ بھی ہو تو چیئرمین سینٹ کی پہلی باری آتی ہے، پھر اسپیکر کی آتی ہے. تو اس صورتحال میں جب صدر بھی موجود ہے، چیئرمین سینٹ بھی موجود ہے، کیا اسپیکر کر سکتا ہے؟ اپیرنٹلی جواب ہے کہ نہیں، اسپیکر نہیں کر سکتا کیونکہ صدر اپنی جگہ پر موجود ہے. دوسرا، وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ صدر نے کیونکہ نہیں بلایا تو اسپیکر کے پاس اختیار ہے بلانے کا، اس کے اوپر بھی آرٹیکل 54 سب آرٹیکل 3 بہت کلیئر ہے، جس میں وہ بات کرتا ہے کہ کب اسپیکر کا اختیار ہے، کہ کب اسپیکر قومی اسمبلی کا اجلاس بلا سکتا ہے. اس میں آرٹیکل 54 سب آرٹیکل 3 یہ کہتا ہے کہ اسپیکر تب اجلاس بلا سکتا ہے قومی اسمبلی کا جب اسے ایک ریکویزیشن یعنی کہ ایک ریکویسٹ ہے سائنڈ بائی ناٹ لیس دین 1/4 آف دا ٹوٹل ممبرشپ آف دی نیشنل اسمبلی، یعنی کہ تقریباً 1/4 ٹوٹل جو قومی اسمبلی کی ممبرشپ ہے اس میں سے 1/4 ممبر جو ہیں وہ ایک ریٹن ریکویزیشن سائن کر کے کم از کم 1/4 اسپیکر کو دیں کہ آپ اجلاس طلب کریں قومی اسمبلی کا، تو وہ اجلاس طلب کر سکتا ہے. اور نیشنل اسمبلی کا اجلاس طلب ہوگا ودن 14 days آف دا ریسیپٹ آف دس ریکویزیشن، یعنی کہ جب قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں ان کی 1/4 اکثریت، ان کی 1/4 1/4 آف دا ٹوٹل ممبرشپ ایک ریٹن ریکویزیشن سائن کر کے اسپیکر صاحب کو دیں گے، تو 14 دن کے اندر اسپیکر صاحب اجلاس بلا سکتے ہیں. یہ صرف وہ واحد صورتحال ہے جس میں اسپیکر قومی اسمبلی کا اجلاس بلا سکتا ہے، اس کے علاوہ وہ نہیں بلا سکتا. لیکن یہ اس آرٹیکل کا سہارا موجودہ اسپیکر اس وجہ سے نہیں لے سکتا کیونکہ ممبرز تو ہیں ہی نہیں، اسمبلی تو ہے ہی نہیں. وہ تو صرف اسپیکر بھی پچھلی اسمبلی کا ہے. جب تک نیا اسپیکر الیکٹ نہیں ہوتا تو نئے سیشن میں یہ پرانا اسپیکر تب تک ہی بیٹھا ہوگا جب تک کہ نیا اسپیکر الیکٹ نہیں ہوتا. اور آرٹیکل 53 یہ کہتا ہے کہ جنرل الیکشنز کے بعد فوری طور پہ جب اجلاس طلب ہوگا تو پہلا کام یہ ہوگا کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی کا الیکشن ہوگا اور سارے کام پھر وہ نیا اسپیکر کرے گا. تو یہ اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ نیا اسپیکر بیٹھ جائے اور پھر اس نئے اسپیکر کو 1/4 آف دا ٹوٹل ممبر جو ہیں وہ ریٹن ریکویزیشن سائن کر کے دیں، تو پھر وہ 14 دن کے اندر بلا سکتا. یہ والا اسپیکر اس لیے نہیں بلا سکتا کیونکہ اس کے پاس تو 1/4 کی وہ ریکویزیشن ہے. جب ممبر ہی نہیں ہے تو ریکویزیشن نہیں ہے، اور جب ریکویزیشن ہی نہیں ہے تو یہ اختیار ہی نہیں ہے. تو ممبر ہے ہی نہیں، ممبرز نے تو ابھی حلف اٹھانا ہے، تو وہ تو تب حلف اٹھائیں گے جب اجلاس طلب ہوگا. وہ اجلاس صرف صدر مملکت بلا سکتا ہے ان اکارڈنس ود آرٹیکل 54. تو یہ میں نے آپ کو آئین کا آرٹیکلز کا حوالہ دے دیا کہ آرٹیکل 54
सब आर्टिकल 3 में स्पीकर का वाहिद ये सिचुएशन है जिसमें वो इजलास को तलब कर सकता है, और ये वाली सिचुएशन इस कैटेगरी में फॉल नहीं करती है। तो मौजूदन अब सिर्फ वाहिद जो एक पीडीएम के पास बचता है आर्टिकल, वो है आर्टिकल 91 सब आर्टिकल 2, जिसमें ये लिखा हुआ है कि नेशनल असेंबली shall meet on the 21st day following the day on which a general election to the assembly is held unless sooner summoned by the president। यानी कि उन्होंने कहा है आर्टिकल 91 सब आर्टिकल 2 में कि नेशनल असेंबली को 21वें दिन आम इंतखाबात की तारीख से 21वें दिन उसका इजलास तलब होना चाहिए, उसको इन सेशन आना चाहिए, अनलेस एंड अनटिल उससे पहले सदर पाकिस्तान उस इजलास को तलब कर ले, नहीं तो फिर 21वें दिन तो मिलना चाहिए नेशनल असेंबली। तो ये वाहिद वो आर्टिकल है जो कि इस चीज को सपोर्ट करता है कि नेशनल असेंबली का इजलास होना चाहिए, लेकिन इसमें भी जिक्र है सदर पाकिस्तान का, स्पीकर का जिक्र नहीं है। तो अब मुझे ये लग रहा है सिचुएशन जो है उसमें जो ओवरऑल जो लॉ, जो कानून, जो आइन, जो आर्टिकल्स मैंने अभी आपको बताए उसकी रोशनी में इख्तियार तो डिस्क्रेशन स्वाबदी तो सदर ममलिकत की है, लेकिन अब उस डिस्क्रेशन को एक्सरसाइज इस वक्त कर लिया है स्पीकर ने, वो भी उस स्पीकर ने जो कि पुराना स्पीकर है, नया स्पीकर तो अभी इलेक्ट होना है, और पुराना स्पीकर नए स्पीकर का इख्तियार और विदाउट 1/4 ऑफ द टोटल मेंबर्स रिक्विजिशन जो रिटन साइन मैंने आपको कहा उसके बगैर इजलास तलब नहीं कर सकता, लेकिन उसने कर लिया। तो अब इस इजलास की क्या कानूनी हैसियत है, इसके ऊपर सवाल उठ गए। पीटीआई कहती है गैर कानूनी है, पीटीआई के कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि हम अपना इजलास तलब करेंगे। यानी कि जो पाकिस्तान में सूरत हाल है ना कि हर चीज का शराजा बिखरा हुआ है, एक केओस है, एक बदनज़मी है, ठीक है, वो इधर भी शुरू हो गया काम, आते साथ ही शुरू हो गया। यानी कि पीडीएम 2 का जो इब्तिदा है, आगाज है, उसमें आते साथ ही शुरू। इसी से आप अंदाजा कर लें कि आने वाला टाइम जो है, साल 2 साल वो कैसे गुजरने वाले हैं पीडीएम के, जब तक ये हुकूमत में होंगे। वैसे तो ये कहते हैं हम 5 साल हैं, लेकिन ये हुकूमत ज़्यादा देर मुझे चलती हुई नज़र नहीं आ रही विद दिस कॉन्ट्रोवर्शियल इलेक्शन इन दी फाउंडेशन, जो कि जिस तरह से हुआ है, और फिर जिस तरह से इजलास तलब हो रहा है, जिस तरह से रिजर्व सीट्स का मामला हो रहा है, पीटीआई को महरूम रखा जा रहा है, वो रिजर्व सीट्स भी, और फिर धांधली जो ऑलरेडी फॉर्म 45 45 दे या 47 दे एमएनए एमपीए जो डिबेट ऑलरेडी आप जानते हैं सारी हो रही है। तो अब ये इवेंचुअली मुझे लगता है कि मामला चला जाना है सुप्रीम कोर्ट। एक तो पीटीआई ने भी ले जाना है, हो सकता है कोई और भी ले जाए इसके, कोई बार काउंसिल्स वगैरह में से कोई ले जाए इसको, और फिर सुप्रीम कोर्ट इवेंचुअली शायद इसके ऊपर फाइनल हतमी डायरेक्शन या उसके ऊपर फाइंडिंग देगा इन लाइट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कि जी ये जो इजलास तलब हुआ है, या हालांकि वो कहते हैं पार्लियामेंटेरियंस के द कोर्ट्स आर नॉट सपोज टू इंटरफेयर इन द बिजनेस ऑफ द पार्लियामेंट, लेकिन देन द बिजनेस ऑफ द पार्लियामेंट हैज टू बी इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन। अगर उसमें कोई इलीगैलिटी कमिट होती है देन द कोर्ट्स कैन कम अप विद अ फाइंडिंग। तो ये इवेंचुअली सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है, फिर सुप्रीम कोर्ट ये सारे आर्टिकल सामने रख के फैसला करेगा कि ये इजलास सही तलब हुआ है, और अगर सदर ममलिकत इसको मौखर करें ऑन द बेसिस ऑफ द फैक्ट कि रिजर्व सीट्स का फैसला कर दें फिर मैं तलब करूं, उसमें आप इस तरह का तराव ना करें, तो वो दुरुस्त है या वो गलत है, और हर सूरत 21वें दिन ये तलब होना ही था। और क्या पुराना स्पीकर जो जाने वाला स्पीकर है वो इस इजलास को तलब कर सकता है, और मतलब कि पूरे इलेक्शन प्रोसेस पे इतना बड़ा सवालिया निशान है। तो मेरे ख्याल में पीडीएम को फ़र्क नहीं पड़ा कि नेशनल असेंबली के आगाज़ के ऊपर भी इतना सवालिया निशान आ जाए, तो मेरे ख्याल में उनके लिए बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिधर इलेक्शन सारा सवालिया निशान पे खड़ा हुआ है वहाँ पे ये भी ऐसे हो जाएगा, तो वो कहते हैं कि हमने तो काम ही चलाना है, डंग टपाना जिसे कहते हैं, तो वो हम टपाएंगे। तो ये है जी सिचुएशन। अब इलेक्शन कमीशन क्या फ़ैसला देगा वो हमें पता लग जाएगा, फ़ैसला महफूज हो चुका हुआ है। अब क्विकली मैं आपको बता दूं कि ये जो इलेक्शन की हम बात कर रहे हैं कि जी इलेक्शन में धांधली के इल्ज़ामात हैं बहुत ज़्यादा, ये सिर्फ पीटीआई वाले अब बात नहीं कर रहे, अब तो ये ऑडियो लीक सामने आ गई जी एमक्यूएम की, जिसमें ये कामरान टिसौरी, मुस्तफ़ा कमाल दोनों की अपना ये लीक सामने आई है, जिसमें वो भी बात कर रहे हैं कि इलेक्शन जो है इसमें मैंडेट चोरी हुआ है। अब गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी की जो है ऑडियो लीक्स, उसमें वो कह रहे हैं जी कि हमारा मैंडेट 100% जाली है। तो हमने कहा है कि कुछ ऐसी भी पार्टियां जिनका 200% जाली मैंडेट है, यानी कि वो कहते हैं कि चलो ठीक है साढ़ा तो 100% जाली है, वो 200% आले भी आएंगे नहीं, और हमारा इशारा इनकी तरफ ही था। अब फैसला राब्ता कमेटी ने करना है कि हम किस हद तक इनके प्रेशर में आते हैं। ये दोनों पार्टियां आपस में मिली हैं, अब इनके नंबर्स पूरे हो गए हैं, इनको सदर, चेयरमैन, सेनेट
اور 2 گورنرز دیے ہیں. پیپلز پارٹی نون لیگ کو پریشر دے رہی ہے کہ سندھ کی گورنرشپ ایم کیو ایم کو نہ دی جائے. اب چاہے گورنرشپ ہو، اس کا فیصلہ ایم کیو ایم نے کرنا ہے، ان کی ڈکٹیشن پر کام نہیں ہوگا. مزید کامران ٹسوری نے کہا اس میں کہ حکومت میں شامل ہونے کے بدلے ایک وزارت دے رہے ہیں، وہ گورنر سندھ بھی اپنا لا رہے ہیں، کچھ ملے بھی نہیں اور حکومت میں بھی گئے تو حشر اور برا ہونے والا ہے. یعنی کہ حکومت جوائن کر لیں اور ہمیں کچھ ملے بھی نہ تو حشر اور برا ہونے والا ہے، صرف ایک وزارت مل رہی. ہم تو پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ تھے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اپوزیشن میں تھی، ہم نے پی ڈی ایم کا ساتھ دیا جس سے ووٹر ناراض ہوا ہے. پہلے ہمیں 7 سیٹیں ملی تھیں، وہ ہمارا ووٹ بینک تھا، آج ہمیں ووٹ نہیں ملا. یہ اپنی آڈیو لیکس میں وہ اعتراف کر رہے ہیں، حالانکہ ویسے آپ کو پتہ نتائج کہتے ہیں ایم کیو ایم نے کراچی سویپ کر لیا ہے، کامران ٹسوری سارا ایم کیو ایم نے سویپ کر لی، لیکن وہ اپنی آڈیوز میں کہہ رہے ہیں ہمیں ووٹ شوٹ کوئی نہیں ملا. پہلے 7 سیٹیں ملی تھیں، اب وہ بھی ووٹ نہیں ملا، ہمیں اتنا بھی نہیں ملا. ایک شخص کو گورنر بنوانا چاہتے ہیں، شخص کا نام خالد مقبول کو پتہ ہے. اچھا، دوسری جانب ایم کیو ایم ذرائع کا کہنا ہے کہ کامران ٹسوری حکومت سازی کے لیے ہونے والی مذاکرات پر رابطہ کمیٹی کو بریفنگ دے رہے تھے جہاں انہوں نے اس طرح کی باتیں کی ہیں. اچھا جی، یہ ایک تو کامران ٹسوری کا. دوسرا مصطفیٰ کمال کی بھی ایک آڈیو لیکس ہے جس کا انہوں نے اعتراف کر لیا ہے کہ جی ہاں یہ میری آڈیو لیک ہے، اور اس میں بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ بات کچھ اس طرح کی کر رہے ہیں کہ کیونکہ ایم کیو ایم کو جو مینڈیٹ ملا ہے وہ مینڈیٹ جس طرح کا ملا ہے وہ پی ایم ایل این کو بھی پتہ ہے، تو اس وجہ سے پی ایم ایل این نے کوئی خاص بھاؤ نہیں دیا ایم کیو ایم کو جب ہم مذاکرات کرنے کے لیے لاہور گئے تھے. یعنی کہ امپریشن اس گفتگو کا یہ ہے کہ کیونکہ مینڈیٹ درست نہیں ہے، جعلی ہے ایم کیو ایم کا، تو ان کو پتا ہے کہ یہ مینڈیٹ ان کا، اس وجہ سے ایم کیو ایم کو اتنا بھاؤ نہیں دیا جا رہا. اور مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ یہ جو لیکس ہوئی ہیں ہماری آڈیو، ہمیں پتہ لگ گیا ہے کہ ایم کیو ایم لنڈن کے کچھ لوگ ابھی بھی ہماری پارٹی کے اندر ہیں، یہ کنہوں نے لیک کیا ہم نے ٹریس کر لیا. بہرحال وہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ کنہوں نے لیک کی ہے، ایم کیو ایم لنڈن کے لوگ ہیں نہیں ہے، لیکن کانٹینٹس کو کنفیس کیا جا رہا ہے مصطفیٰ کمال کی طرف سے بھی، اور کامران ٹسوری کی آڈیو لیکس کے کانٹینٹس میں نے آپ کو بتا دی ہیں. تو الیکشن تو آپ کو پتا ہے کہ اس کی کریڈیبلٹی، اب تو وہ لوگ جو حکومت میں بیٹھنے جا رہے ہیں، جو اتحادی ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ الیکشن فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے، یہ ریگڈ ہے، جعلی مینڈیٹ ہے، چوری شدہ مینڈیٹ. اس ویلاگ میں اتنا ہی. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.